बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त मजमूई तौर पे अगर देखा जाए, अगर आप आज जैसे 5 जुलाई है तो कैसे सुर्खे, कैसे फजल रहमान ग्रुप एक जगह के ऊपर है, कैसे मुस्लिम लीग नून, कैसे पीपल्स पार्टी इत्तेहादी हैं, ये सब बड़ा गैर फितरी सा है। लेकिन वो कहते हैं कि खौफ किसका है? इमरान खान का। जब आपस में इख्तलाफात बढ़ने लगते हैं, जब चीज़ें ऐसी होने लगती हैं तो कहा जाता है कि इमरान खान आ जाएगा। इमरान खान का वो जो खौफ है इन सब को यूं किए हुए है। लेकिन जाहिर है कि इमरान खान को रोकना ऐसे किसके बस में है? ऐसे लग रहा होगा कि हर चीज़ मलिया मेट हो चुकी है, लोग छोड़ के जा चुके हैं और इमरान खान तो बस एलिमिनेट हो चुके हैं, माइनस हो चुके हैं। लेकिन तारीख पाकिस्तान की कुछ और बताती है। मैं आपके सामने सिर्फ एक पॉइंट रखना चाहता हूँ। पाकिस्तान में कोई भी हुकूमत, वो मार्शल लॉ के जरिए ख़त्म की गई हो, वो अदालत के जरिए गई हो, या उसको किसी भी गैर तबई तरीके से भेजा गया हो, मैं ये नहीं कह रहा उसको ठीक भेजा गया या गलत भेजा गया, अगर वो वापस नहीं आई तो मुझे बता दीजिए। मिसाल ले लीजिए कोई एक हुकूमत की, सब वापस आए तो इमरान खान की तो जड़ें हैं अवाम के अंदर। इमरान खान तो इस वक्त अवाम के दिलों में घर किए हुए हैं। तो मैं आपको जो इस सबसे पहली खबर देना चाहता हूँ, जो इस खौफ है, वो खौफ क्या है? वो खौफ आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ कि इमरान खान का सियासी तौर पे किसी तौर पे भी मुकाबला नहीं हो रहा, और जब मुकाबला नहीं हो सकता तो फिर क्या होता है? फिर गैर सियासी तरीके से चीज़ें की जाती है और ऐसे इकदाम किए जाते हैं ताकि गैर सियासी तौर पे उनको रोका जा सके। आपको याद होगा इमरान खान ने 1 से ज़ायद हलकों के अंदर जीत के पाकिस्तान के अंदर एक रिकॉर्ड बनाया था। पहले ये 4 या 5 हलकों का रिकॉर्ड जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पास था। फिर इमरान खान ने वो तोड़ के जो है वो मजमूई तौर पे इमरान खान 6 हलकों के अंदर जीते और यूं पाकिस्तान के अंदर एक रिकॉर्ड बन गया। अब चूंकि कहा यह जा रहा है कि इमरान खान के तमाम कैंडिडेट्स तोड़ लिए जाएंगे, इमरान खान को उम्मीदवार भी नहीं मिलेंगे, तो सवाल सिर्फ ये है कि क्या कौमी असम्बली की जो 350 के करीब नशिस्तें हैं, उन नशिस्तों के ऊपर क्या इमरान खान खुद उम्मीदवार बनेंगे? अब ज़ाहिरन कानून के अंदर इसकी कोई मुमानियत नहीं है कि आइन इसके ऊपर नहीं कहता, लेकिन मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को इतना यकीन है कि हम अगर पूरी पार्टी तोड़ लें, सब कुछ टूट जाए, जहां से हमें मदद मिलनी है वहां से भी मदद मिल जाए, तो शायद इमरान खान अगर तमाम हलकों में उम्मीदवार बन गए तो भी हम जो है वो एक बार फिर, इतना खौफ है। अब इसका एक तोड़ निकाला गया। चूंकि पाकिस्तान का कानून किसी शख्स को नहीं रोकता कि वो 1 हलकों से लड़े या 101 हलकों से लड़े, लेकिन आइन के अंदर तरमीम के हवाले से आपको चाहिए होती है 2/3 अक्सरियत। तो मौजूदा हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत नहीं है, तो मौजूदा हुकूमत बिलों के ऊपर, एक्ट्स के ऊपर चल रही है, फ्ला एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, फ्ला एक्ट ऑफ पार्लियामेंट। अब इस सिलसिले में आज एक तरमीम की गई है और उस तरमीम के अंदर एक बिल पास किया गया है कि एक उम्मीदवार को ज्यादा से ज्यादा सिर्फ 2 हलकों के अंदर इलेक्शन लड़ने की इजाजत होगी, और वो बैक वक्त 2 हलकों के अंदर चाहे कौमी असम्बली के लड़े और चाहे वो सूबाई असम्बली के ज्यादा से ज्यादा 2 नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन लड़ने का अहल है। और कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ है, उन्होंने आईनी तरमीमी बिल 2023 मंजूर कर लिया है, और आज के बाद अब यूं समझिए कि किसी भी उम्मीदवार के 2 से ज़ायद हलकों के ऊपर इलेक्शन लड़ने के ऊपर जो है वो पाबंदी होगी। अब उसकी वजह क्या बताई गई है? उसकी वजह यह है, बताया गया जनाब कि चूंकि एक हलके के ऊपर 2 करोड़ 70 लाख रुपए का खर्च आता है, कागज की छपाई पर 70 लाख खर्च आता है, आमदोरफ्त पे 30 लाख का खर्चा आता है, और इंतखाबी हमले की अदायगियों के ऊपर 1 करोड़ 30 लाख का खर्चा आता है। इसलिए जब एक उम्मीदवार 1 से ज़ायद हलकों के अंदर इलेक्शन लड़ता है तो बहुत ज्यादा खर्चा हो जाता है। चूंकि नशिस्त एक मेंटेन की जा सकती है तो इसलिए उसको करना है। अब इस चीज को लेके बताया गया है कि आईनी तरमीम के तहत उम्मीदवार दोनों नशिस्तों पर अगर मुंतखब हो गया तो उसको 30 दिन के अंदर एक नशिस्त से मुस्ताफी होने का पाबंद किया जाएगा। मज़कूरा 30 दिन के गुजरने के बाद सवाए दूसरी नशिस्त के पहली नशिस्त जो है वो खाली तस्वुर की जाएगी। अब इसके अंदर बड़ी सिंपल सी बात है कि इमरान खान को इस सिस्टम में से निकालने के लिए, इमरान खान का खौफ है और इस सारे करने के लिए ये सब हरबे आजमाए जा रहे हैं। लेकिन क्या इन सब हरबों से कोई फर्क पड़ जाएगा? क्या इमरान खान रुक जाएंगे? मेरे ख्याल है कि ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। और दूसरी तरफ जरा अंदाजा लगाइए कि वो क्या कहते हैं कि इस्लामाबाद में ये बड़ी तब्दीली तो हो गई है। अब आते हैं इस बात की तरफ के राजा, जिसके अंदर सुल्तान राजा है, उनके मुतालिक इमरान खान कहते हैं कि ये पीडीएम की बी टीम है, वो बताते हैं कि वो किन की सिफारिश के ऊपर लगे हैं। तो हमें ये पहले बताया गया था कि जी इमरान खान के दौर में ना आरटीएस सिस्टम बिठा दिया गया था और उस आरटीएस सिस्टम की वजह से इमरान खान को जिताया गया। तो अब बताया गया है इलेक्शन कमीशन जो है
وہ اگلے الیکشن کے اندر وہ کب ہوتا ہے, وہ نومبر کے اندر ہوتا ہے یا وہ مارچ 2024 کے اندر ہوتا ہے, اس کے اندر ایک بار پھر جدید آر ٹی ایس سسٹم جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا. اور جدید آر ٹی ایس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بھرپور موقع دیا جائے گا, اور امید ہے کہ نواز شریف کے وزیر اعظم بننے کا راستہ جو ہے اس میں سکندر سلطان راجہ بھرپور طریقے سے کوئی رکاوٹ نہیں بننے دیں گے. اس چیز سے ہٹ کے آپ کو ایک معاملہ اور بتا دیتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے اندر جو کچھ ہوا, جس طرح آج بڑا اس کے اوپر دلچسپ تبصرہ کیا وہاں کے پیپلز پارٹی کے جو رکن اسمبلی ہیں امجد حسین ایڈوکیٹ, ان کا اصل میں نا وہ گلگت بلتستان اسمبلی کے اندر وہ کچھ لگائے جانے کا الرٹ آیا تھا, یعنی کوئی وہ دھماکہ کیس جو ہے, تو اس لیے پولیس نے اسمبلی کو سیل کر دیا اور موجودہ ارکان کو باہر نکال دیا. اگر بم کی وجہ سے یہ مسائل ہو رہے ہیں تو میرے خیال سے عمران خان کی ناکامی, جب تک عمران خان کا 1% بھی یقین ہے کہ وہ اسمبلی میں جیت کے آئے گا, وہ پرائم منسٹر بنے گا یا صوبوں کے اندر اس کی اسمبلیاں بنے گی, اس قسم کے الرٹس بھی آتے رہیں گے, اسمبلیاں سیل بھی ہوتی رہیں گی, اسمبلیاں خالی بھی ہوتی رہیں گی, سب کچھ ہوگا, لیکن عمران خان کو ہر قیمت کے اوپر جو ہے وہ روکا جائے گا. دوسری جانب آج ایپیکس کمیٹی کا اجلاس تھا اور میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جو اکنامک ریوائول پلان ہے, اور شہباز شریف کی اور آرمی چیف کی 1-on-1 ملاقات بھی ہوئی تھی, اور اس کے بعد ایپیکس کمیٹی کے متعلق بتایا گیا ہے کہ شہباز شریف نے وہاں پہ آرمی چیف کی بہت تعریفیں کی ہیں, اور انہوں نے بتایا ہے کہ جو معیشت کے لیے آرمی چیف نے بڑا اہم رول پلے کر رہے ہیں وہ, اور اس کے بعد اس سے پہلے بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ سعودی عرب یا دیگر ممالک سے جو پیسے آ رہے ہیں اس میں آرمی چیف کا بہت رول ہے. یہ بالکل ٹھیک ہے, میرے خیال سے شہباز شریف کو خود گھر چلے جانا چاہیے. اگر وہ اتنے انکمپیٹنٹ ہے, وہ یہ کام نہیں کر سکتے, اور اگر آرمی چیف کو یہ کام کرنا پڑ رہا ہے تو پھر شہباز شریف کی تو ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, پھر شہباز شریف کو گھر جانا چاہیے. اور شہباز شریف اپنے منہ سے بولتے بھی ہیں کہ اگر آپ نے اتنا بڑا ڈیلیگیشن سعودی عرب لے کے گئے تھے, ہر جگہ لے کے گئے تھے, اور آپ کو وہاں سے پیسے نہیں ملے, تو پھر میرے خیال سے آپ کو حکومت میں رہنے کا کوئی جو وجہ ہے وہ سمجھ نہیں آتی. میں آپ کو ایک خبر اور دے دیتا ہوں. خبر کیا؟ بی بی سی کی خبر کے مطابق وفاقی حکومت کا جو قرضہ ہے وہ 59,000 ارب کے اوپر پہنچ گیا ہے. یعنی پاکستان کی جو وفاقی حکومت ہے اس کے ذمہ جو واجب الادا قرضہ ہے وہ 58,962 روپے ہو گیا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اعداد و شمار کے مطابق 31 مئی 2023 تک وفاقی حکومت کا جو قرض ہے وہ 58,962 روپے ہو گیا, جو ایک سال کے مجموعی قرضوں سے 32% زیادہ ہے. گزشتہ سال 31 مئی 2022 کو یہ قرضہ 44,644 تھا, جو 59,000 کے اوپر پہنچ گیا ہے. اس کا مطلب بہت سادہ ہے کہ موجودہ حکومت نے پچھلے ایک سال میں کتنے ہزار ارب کا قرضہ لیا ہے, 15,000 ارب روپے کا, یعنی 40.5%. لیکن وہ آپ کو بتائیں گے یہی کہ وہ بہت تجربہ کار ہیں, اور ان سے بہتر پاکستان کی معیشت کو کوئی سنبھال نہیں سکتا, ان کو پاکستان کے نظام سے بہتر کوئی سنبھال نہیں سکتا. لیکن ان سے پوچھا جائے کہ آپ نے کیا کیا ہے, آپ گنوا دیجئے, تو گنوانے میں کچھ نہیں ہے. میں آپ کو کچھ اور جو باتیں بتانا چاہتا ہوں, وہ اسمبلی سیکریٹریٹ کے متعلق میں نے آپ کو خبر دی تھی پاکستان تحریک انصاف کے, کہ وہاں پہ جھنڈا اتار دیا گیا ہے. وہ جھنڈا تحریک انصاف خود کیوں اتارے گی, یہ بھی سوال تھا. جو عمر ایوب ہے انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ پولیس نے ہٹایا ہے. بی بی سی کے مطابق جو پولیس ہے وہ اس بارے میں دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ پی ٹی آئی نے خود ہی یہ پرچم اتارا ہے. ان کے آپس میں شاید کوئی جس کی شخص کی عمارت ہے اس کی طرف سے سارا کچھ ہوا ہے, لیکن ایسا کوئی کیوں کرے گا, یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے. دوسری جانب ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہے, اور وہ سپریم کورٹ سے متعلق ہے. سپریم کورٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ جوڈیشل کمیشن نے جو مسرت ہلالی صاحبہ ہیں, جو اس وقت پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس ہے, ان کا نام ریکمینڈ کیا تھا, جس کے بعد پارلیمانی کمیٹی کا ہوا, اور پارلیمانی کمیٹی نے بھی ان کے نام کی منظوری دی, اور پارلیمانی کمیٹی کی منظوری کے بعد وزارت قانون نے ایک جو سمری ہے وہ صدر مملکت کو بھیجی, اور صدر مملکت نے آج اس کی منظوری دی اور نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے. یوں مسرت ہلالی صاحبہ جو ہیں وہ سپریم کورٹ کی دوسری خاتون جج بن گئی ہیں, اور پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر اب مجموعی طور پہ 16 ججز ہو گئے ہیں, اور ایک نشست خالی ہے. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کے بعد مسرت ہلالی صاحبہ دوسری خاتون ہے جو پاکستان کی سپریم کورٹ کا حصہ بنی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.